अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज फिर पाकिस्तान की सूरत हाल में बात करेंगे। हमारा साइफर गुम हो गया है। अब कोई भी हमें वो साइफर नहीं भेज रहा। मरियम का कल का जो बयान आया है, उस पर भी बातचीत करेंगे। कुछ आने वाले हालात पे भी बातचीत करेंगे। अब्दुल कयूम साहब स्वीडन से हमारे साथ हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम मुबारक साहब। अच्छा, ये मरियम को फिक्र पड़ गई कि साइफर कोई नहीं भेज रहा। इसको अभी तक इस चीज का भी पता नहीं। जो इनका मसला वो तो हल होता रहेगा। पैसे पूसे तो लोग भेजते रहेंगे। पता नहीं ये पैसों को ही साइफर समझ रही है कि जो दौलत आ रही थी, जो हमने लूटनी है, उसका भी कोई साइफर से तल्लक है। अभी देखें मुबारक साहब, ये साइफर तो गवर्नमेंट का, जैसे हमारी मिनिस्ट्रीज बाहर होती हैं हाँ जी। तो या मिशन बाहर हैं, तो ये मिशन जो होते हैं ये कभी भी लेटर टाइप करके नहीं भेजते, क्योंकि उसमें कई चीजें ऐसी होती हैं जो सीक्रेट होती हैं, कई टॉप सीक्रेट होती हैं, कई जासूसी कर रहे होते हैं, वो इंफॉर्मेशन देनी होती है आपकी गवर्नमेंट को, तो वो एक ऐसे कोडेड अल्फाज में एक लेटर की शक्ल में वो कोडेड होता है। वो 1 2 3 4 5 6 आगे 10 5 सो या वर्ड ऐसे उल्टे सीधे करके, तो उनका हाल जो होता है सिर्फ मिनिस्ट्री फॉरेन ऑफिस में ही होता है और किसी में भी नहीं होता। जी। तो वो वहां जो लोग बैठे हैं तो उनको पता होता है 1 का क्या मतलब है, एच का क्या मतलब है, उसको डी कोड करके फिर एक टाइप होता है लेटर जो मिनिस्टर को या प्राइम मिनिस्टर को या सदर को भेजते होंगे। तो ये तो जंगली लोग हैं ना, इनका तो इनका भी कोडेड होगा शायद। ये जो आराम की कमाई इधर से बाहर, बाहर से इधर हाँ। आ रही होगी, शायद इन्होंने अपने अपने कोड भी बनाए होंगे कि तुम इस तरह भेजना तो हम इसको डिसाइफर कर लेंगे, हम इसको डिकोड करके पता लगेगा किसने कितने खरमों पे भेजा है हमें। तो ये इस तरह के जंगली लोग आपकी हुकूमत में आ गए। मुबारक साहब, हमारी बड़ी बदबख्ती है, पाकिस्तान की इतनी बड़ी बदबख्ती है, इतनी बड़ी यानी नालायकी होगी है इस मुल्क के अंदर के इस किस्म के लोगों को मुल्क दे दिया गया है चलाने के लिए। तो ये ऐसे बकवास तो करेंगे ना, क्योंकि इन्होंने खरबों खाए फिर माफी मिल गई। तो जजेस इनके साथ मिले हुए हैं, बड़े बड़े अदारे के लोग इनके साथ मिले हुए हैं। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का कोई रोल नहीं है दुनिया में कि वो हुकूमत को गाइड करे और हुकूमत की कारकर्दगी को रोके। दुनिया में किसी जगह नहीं है, सिर्फ पाकिस्तान में है। क्यों है? वो 4 स्टार जनरल का मतलब ये तो नहीं कि पाकिस्तान का मालिक बन गया या 1 मिलियन आर्मी का मालिक बन गया। वो नौकर होता है पाकिस्तान का, जैसे बाकी लोग हाँ जी। नौकर है। कोई मिनिस्टर है क्या, उसको किस तरह उठा के बाहर फेंकते अच्छा, हैं लोग। आज जरा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को जी जी साइफर पे थोड़ी सी बात इसलिए कि हमारी जो वहां में उनको ये जिस तरह तकरीरों में बता रही है, साइफर हमें नहीं कोई भेजता, हमारा साइफर गुम हो गया है, इस वो इमरान खान ले गया है, फलान कोई अवाम को भी पता है कि साइफर क्या होता है? कोई पता नहीं है। लोगों को क्या पता है जी? ये तो सिर्फ पर्टिकुलर मिनिस्ट्रीज, सिर्फ फॉरेन ऑफिस होता है। मेरे ख्याल में किसी मिनिस्ट्री में कोडेड बाहर से मैसेज नहीं आते, सिर्फ फॉरेन मिनिस्ट्री में आते हैं। नहीं, हमारी फॉरेन अवाम मिनिस्ट्री में वहां आप पे क्या समझते हैं कि जी। जब इस तरह के लीडरों को नहीं पता, तो हमारी अवाम को क्या इन चीजों का इल्म होगा? ये था मेरा सवाल असल में। अच्छा, दूसरा ये है कि सारा दिन आके ये औरत और इसकी टीम झूठ बोलती है, और फिर ये भी समझती है कि अवाम बल्ले बल्ले भी करेगी, और अवाम इनकी बातें नहीं सुनते। कल मुझे रोजाना ही फोन आते हैं जी, ये जब टीवी पे आती है हम टीवी बंद कर देते हैं, लानत भेजते हैं, कुछ ये इस तरह के अल्फाज लोग इस्तेमाल कर रहे थे। तो क्या इनकी औकात बिल्कुल क्या ऐसा है? ही इस है। औकात क्या है? क्या हसीयत है इस वक्त? इमरान खान की तो बातें लोग सुन तो रहे हैं ना, चलो ये तो है ना। मुबारक साहब, ये लानती लोग हैं, ये बेगैरत लोग जो होते हैं, लानती, बेशरम, और जिनको पता भी है कि हमने इस मुल्क के साथ क्या किया, लोग हमें क्या समझते हैं। लोग हमें डाकू, चोर, लुटेरे, हर चीज समझते हैं इनको। और ये फिर भी बेशरम बेगैरत लोग हैं। इनको कोई गैरत ही नहीं है कि हम टीवी के ऊपर आके बकवास करते हैं और अपने आप को लोगों को इम्प्रेस करते हैं या कन्विंस करवाने के लिए बातें करते हैं जो इनकी कोई नहीं सुनता। जो आपने बात की, मैं भी ऐसी, जब कभी इनका मैं देखता हूँ टीवी के ऊपर को लगा, यकीन करें मैं उसी वक्त चैनल चेंज कर देता हूँ। अगर ये 6 चैनल पे लगे हुए हैं तो मैं चैनल अंग्रेजी चैनल्स पे चला जाता हूँ कि चलो उधर से कोई खबर सुन लेते हैं, इनको दफा करो, इनकी शक्लें कोई देखना नहीं चाहता। अभी चूंकि पाकिस्तान में ये लोग, इनकी जड़ें बहुत मजबूत हैं, इनके अदारे इनके साथ मिले हुए हैं, लोग इनके साथ मिले हुए हैं, तो इनको सपोर्ट कर रहे हैं। वरना किसी भी दुनिया के मुल्क में मुबारक साहब ये लोग होते हैं तो यकीन करें इनका नामो निशान मिटा दिया जाता। अच्छा, ये बताइए
کہ یہ زرداری صاحب ڈرامہ کر رہے ہیں یا واقعی بد دعائیں قوم کی لگ گئی یا کہیں جہنم میں جا رہے ہیں؟ ڈرامہ مبارک صاحب بدوائیں تو یہ نہ کہیں، بدوائیں تو ان کو لگی ہے نا. اس کے باپ کا کئی مہینے اس کا روح نہیں نکلتی تھی وہاں پیرس میں، اور یہ بےمان آدمی جاتا تھا یونائٹڈ نیشن میں، وہاں سے جہاز لے کے پیرس میں جاتا تھا، تو ادھر ایسے ایسے کر لیتا تھا کہ میں وہاں دورے پہ جاؤں، تمہارا کیا کام ہے دورہ؟ کوئی دورہ شورہ نہیں. اس کے باپ سے ملتا تھا اور لوگوں نے بولا کہ اس کے باپ کے لیے اس نے کیا کیا دعائیں کرائیں، روح اس کی نہیں نکلتی تھی. کیونکہ یہ انہوں نے ملک کے ساتھ، پاکستان کے ساتھ، مبارک صاحب آپ کو پتا ہے جس نے کھلواڑا کیا پاکستان کے ساتھ ان کا برا اثر ہوا. بھٹو نے کیا تھا، اس کی پوری فیملی کا حشر آپ نوٹ کر لیں. اللہ تعالیٰ سے آدمی ڈرتا ہے. کیا کیا کس کے ساتھ کیا ہوا، جتنے لوگوں نے پاکستان سے کھلواڑا کیا ان کا کیا حشر ہوا. مشرف نے کیا کھلواڑا کیا تھا، آج وہ بستر مرگ جسے کہتے ہیں پڑا، اور اس کو وہ بیماری لگی ہے کہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا. تو وہ ساری اس کے پاور، وہ سب جھٹکے مٹکے سب کرتا تھا، سب ختم ہو گیا. اسی طرح اور لوگوں نے جس نے پاکستان کے ساتھ یہ نے کیا، اس کے منہ میں پانی ڈال کے جاتے تھے، وہ کہتے منہ سے باہر آ جاتا تھا. یہ سب وہی لوگ ہیں. یہ بندہ تو اس نے تو پاکستان کو بیچا ہے. آپ کے ادارے ملے ہوئے تھے، اس نے بیچا ہے پاکستان کو. سب سیکورٹی ٹاپ سیکرٹ ڈاکومنٹ باہر جا رہے تھے. اس کا جو اسسٹنٹ تھا رحمان ملک، اس کو ذلالت کی موت اللہ تعالیٰ نے دی ہماری آنکھوں کے سامنے. میں اس کے خلاف تھا، اتنا بڑا اس کے خلاف میں بولتا رہتا تھا کہ یہ سب سے بڑا حرامی آدمی ہے. میرے منہ سے یہ بات نکل گئی ہے. یہ سب سے بڑا بےمان، جھوٹا، فراڈی، پاکستان کا دشمن تھا، ایجنٹ تھا باہر کا ملک کا. اس کی جو موت آئی، اس کی بھی ایسے ہی آئے گی. لیکن ابھی میں آپ کو بتاؤں، ابھی یہ ڈرامہ کر رہا ہے، کیونکہ اس طرح بھاگے گا تو جو پاکستان کے یہ اس نے بندے اکٹھے کیے تھے، چور چکے حرام خور قاتل، تو وہ بولیں گے یہ خود تو بھاگ گیا. بےمانی کر کے جس طرح کے نواز شریف جو ابھی کس طرح اٹا کٹا کھا رہا ہے وہاں پہ لندن میں بیٹھا ہوا ہے، کوئی بیماری نہیں اس کو، تو کس طرح اس کا رات دن کہہ رہے تھے اٹیک ہونے والا، مر گیا، برین ہیمرج ہو جائے گا، صبح تک مر جائے گا، اس کو جو مرے گا تو ذمہ دار گورنمنٹ ہوگی، یہ وہ سب فراڈ کر کے اور یہاں سے نکل گیا. اسی طرح یہ تو ویسے جا سکتا ہے، لیکن یہ بہانے بنا کے بھی نکلے گا تاکہ واپس نہ آئے. اور اس کو پتہ ہے کہ میرے ساتھ آئندہ کیا ہونے والا ہے، اس کو پتہ ہے. ویری شارٹ ٹائم. لیکن کل تین ڈاکٹر گئے ہوئے تھے عرب امارات سے، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ اس کو لے کے جایا جائے گا لندن تک، اور پھر وہاں پہ شاید اس کا علاج ہو. یہ سارا پیسہ حرام کا جو ہے اس سے کوئی بچت ہو سکے گی اس کی؟ کوئی بچت نہیں. لیکن آپ پیسہ جب حرام کماتے ہیں تو اللہ کی عذاب جو ہوتا ہے، مبارک صاحب ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، دنیا میں دیکھا ہے. پہلے دنیا میں سزا ہوتی ہے، آگے پھر جو ہونے والا ہے وہ کسی نے آج تک دیکھا نہیں ہے. دنیا میں پہلے سزا ملتی ہے، اور جو حرام کا پیسہ وہ ایسے ہی جاتا ہے. پھر ابھی یہ پیسہ خرچ کرے گا، بڑا بھائی اس کا وہاں نواز شریف بیٹھا ہوا ہے نا، اور چھوٹا بھائی اس کا وہاں الطاف خان بیٹھا ہوا ہے، تو یہ اسی پنجرے میں وہاں جانا چاہتا ہے تاکہ آپس میں خوب پاکستان کے خلاف جو سازشیں کرنی مل کے ہم کریں گے، اور یہاں سے لوگوں کا آنکھوں کے اوپر پٹی یا پھر اللہ کا عذاب. میں تو اس کے لیے ہمیشہ بدوائیں دیتا ہوں کہ اس کو اتنا عذاب دے کہ دنیا توبہ کرے، کانوں کو ہاتھ لگائے کہ جس کسی نے پاکستان کے ساتھ زیادتیاں کی ہیں، پاکستان کے لوگوں کے ساتھ کی ہیں، اور پاکستان کا پیسہ کھایا حرام، ان کو اللہ تعالیٰ دنیا کے اندر ذلالت دے، اتنی بڑی ذلالت دے کہ لوگ توبہ کریں. اور یہ اس کو اگر سزا ملی ہے تو ہم خوش ہیں. اگر یہ مکر کر کے بھی جائے گا تو یہ بچے گا تو نہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا تم کدھر بچ کے جاؤ گے میری طاقت سے، میری قدرت سے، میری حکومت سے. تو یہ جو کچھ ہو رہا ہے ہم دیکھ رہے ہیں، اس کا رزلٹ کیا نکلنے والا ہے. اچھا، یہ اینڈ پہ ذرا یہ بتائیے کہ مجھے نہیں لگ رہا نواز شریف واپس جائے. آپ کیا سمجھتے کہ یہ جائے گا جب تک چیف آف آرمی سٹاف تبدیل نہیں ہوتا؟ میں آپ کو بتاؤں، جیسے مبارک صاحب نے بات کی تھی کہ جو بھی نیا چیف آف آرمی سٹاف لگے گا وہ کبھی بھی ان کی فیور نہیں کرے گا. وہ پاکستان کے لیے اس نے دیکھ لیا ہے کہ باجوہ صاحب نے کیا کیا. حالانکہ باجوہ صاحب کو نہیں کرنا چاہیے تھا. چیف آف آرمی سٹاف 3 سال ہوتے ہیں، تمہیں 6 سال ملے، اللہ کا شکر ادا کرو. اور لوگ تمہاری عزت بھی کر رہے تھے، عمران کی حکومت تھی تمہاری عزت کر رہے تھے، سب کچھ ہو رہا تھا. لیکن کیوں جب اللہ کی طرف سے انسان بھٹک جاتا ہے تو پھر وہ ایسے کام کرتا ہے، کیونکہ اللہ کی طرف سے سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے. ہر چیز اللہ کی طرف سے ہو رہی ہے مبارک صاحب. تو یہ سب کچھ اس کے ساتھ کیوں ہو گیا؟ بنی بنائی عزت
कुएं में चली गई। करोड़ों दुनिया इसके खिलाफ रोज बातें कर रही है। ये बदवाएं हैं, जो बातें आदमी किसी के खिलाफ करते हैं वो बदवा होती है। तो जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आएगा वो जरूर सीखेगा सबक, और कभी भी इनकी फेवर नहीं करेगा। वो 100% पाकिस्तान की फेवर करेगा, और जो भी बंदा देनदार हुकूमत में होगा उसकी फेवर करेगा। उसके लिए यही है कि वो मुल्क की आर्मी का चीफ ऑफ स्टाफ है। वो मुल्क का मालिक नहीं होता, वो आर्मी का मालिक नहीं होता। तो जो भी आएगा वो अपनी इज्जत जो है, उसकी जो होगी इज्जत मिलेगी, उसको संभाल के रखेगा। ये तो मुबारक साहब कोई और हुकूमत होती, कोई और मुल्क होता तो ये सदियों से इनका नामो निशान, इनको जेलों में होता, इनको फांसी लग जाती, इनकी जायदादें जब्त हो गई होती, इनको हमेशा के लिए पाबंदियां लगा दी जाती, जैसे यूरोप में है, दुनिया में है, बड़े बड़े मुल्कों में है। जो भी चोरी करता है उसका नामो निशान मिटा दिया जाता है। तो ये फिर बार बार क्यों आते हैं? 3 दफा इसको जूते मार के निकाला गया। ये बंदे को 3 दफा वजीर आजम से करप्शन के ऊपर निकाला गया, बेनजीर को करप्शन के ऊपर निकाला गया, लेकिन फिर भी वो उधर आराम खाने के लिए तैयार है। इसकी बेटी और ये खानदान पूरा क्यों तैयार है? क्योंकि उनको पता है यहाँ के अदारे कमजोर हैं, जजेस बिक जाएंगे, वकील इनके बिक जाएंगे, और अदारों के सरबराह इनकी अपनी मर्जी से इनको छोड़ रहे हैं। तो इसलिए बार बार आराम खाने के लिए, वो जैसे मैग्नेटिस होता है, आराम मैग्नेटिस है अगर, तो ये इनके अंदर का मैग्नेटिस उधर आराम के ऊपर आने के बहुत लिए शुक्रिया रात आपका दिन सर, परेशान है। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू जी थैंक यू। नाज़रीन, टाइम खत्म हो गया, चैनल को सब्सक्राइब करें।